बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज हम कुछ लेटेस्ट स्टोरीज के ऊपर बात करेंगे। आज जो सबसे पहले हम बात करेंगे आयशा अकरम टिकटॉकर जो है उनका स्कैंडल, उसके बारे में कई नए इंकशाफात हो रहे हैं। ये केस जैसे जैसे इसकी तफ्तीश खुलकर सामने आ रही है, अजीब ही एक नया केस जो है बनता जा रहा है और एक अजीब ही नया प्रोपेगेंडा जो है वो सामने आता जा रहा है। इसके बारे में कुछ तफसीलात देंगे। उसके साथ साथ हम अफगानिस्तान की सूरत हाल में बात करेंगे। तालिबान जो हैं कल के जो हैं दोहा पहुंचे हुए हैं और उनके मुज़ाकरात चल रहे हैं अमेरिका के साथ। आज दूसरा रोज़ है इन मुज़ाकरात का, तो उसकी कुछ तफसीलात सामने आई हैं, वो भी आप लोगों को बताएंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आयशा अकरम स्कैंडल केस। मैं इन जैसे केसेस के ऊपर ज़्यादा बात इसलिए नहीं करता, मेरे आपने अक्सर ब्लॉग्स देखे होंगे, उनमें बहुत ऐसे शाज़ो नादिर कुछ ब्लॉग्स होंगे जिनके ऊपर मैं ऐसे केसेस के ऊपर बात करता हूँ, क्योंकि इनकी हकीकत दरअसल ये होती है। इन पर ना बात करने की वजह यह है कि ये जब केस ऐसे रिपोर्ट होते हैं और मीडिया जो है हमारा वो भाग कर जो है रिपोर्टिंग शुरू कर देता है और सोशल मीडिया के ऊपर तो फिर कोहराम मच जाता है खबरों का, और वो बेसलेस खबरें होती हैं, कोई हकीकत नहीं होती उनमें। लेकिन जब एक केस इन केसेस की तफ्तीश शुरू होती है तो इनमें एक नया ही चेहरा जो है सामने आ जाता है और नए इंकशाफात होने शुरू हो जाते हैं। तो अब आज हम इसके ऊपर इसलिए बात करेंगे क्योंकि इसमें जो इस केस की ओरिजिनल हकीकत है, जो कि वो 14 अगस्त को तो जो हुआ वो उसको मैं जस्टिफाइड नहीं करूंगा, वो किसी भी सूरत में जस्टिफाइड नहीं, उन लोगों को सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन आयशा अकरम ने जो किया और वो रैम्बो लड़का जिसके साथ मिलकर उसने सारा एक ड्रामा रचाया इस केस के होने के बाद, जो उनका प्लान था वो खुलकर सामने आ चुका है। ये पहले एक छोटा सा क्लिप है इनका, एक ऑडियो क्लिप आज शाया हुआ है जिसको आप लोग पहले सुन लो, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि असल हकीकत है क्या। 6 हैं 7 हैं 6 फी मुजरम को अंदाज़न कितना, मतलब है कि अगर समझौते के लिए लिया जाए, अगर अंदाज़न, क्योंकि ज़्यादा तौर पे वो गरीब ही हैं, सब पता है ना, तो अंदाज़न कितना को मुश्किल से इन्होंने 5-5 लाख करना है। हाँ, तो वही मैंने अब इसके इसमें ये कह रहे हैं कि जो रैम्बो है वो कह रहा है कि जी 6 या 7 मुजरिम हैं जिनको पकड़ लिया गया है और इनसे अगर हम सुलहनामा जिसे कह लें या उनको हम वो कहते हैं तो वो हमें 5-5 लाख जो हैं वो दे देंगे या इतने वो दे सकते हैं, वो गरीब हैं। तो वो कह रही है कि 5-5 लाख तक ही जो है आयशा अकरम कह रही हैं कि मैक्सिमम ये लोग दे सकते हैं। तो ये इसकी सिचुएशन है कि ये केस जब हुआ उसके बाद जो है हमारे जो अदारे हैं उनको जो है काफ़ी प्रेशर आया। उसके बाद इस केस के होने के बाद जो SHO से उनको मुअत्तल किया गया, यानी कि इतना प्रेशर था इस केस का, और होना भी चाहिए। इस तरह का अलमनाक वाकया वो किसी भी सूरत में जस्टिफाइड नहीं है, ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन जब हुआ और उसके बाद जो है आयशा और उसके साथ ये जो रैम्बो है इनका क्या किरदार था इस वाकये के होने के बाद, इन्होंने अपनी फ़ौरन उसी वाकये के थोड़ी देर बाद एक वीडियो भी बनाई और उसमें एक वो हमदर्दी का वोट लेना चाहा टिकटॉक के ऊपर, और उसके बाद फिर वो इकरारुल हसन और यासिर शामी ने इनका इंटरव्यू भी किया, उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा तनकीद हुई। मैं खैर उस पर बात नहीं करूँगा। लेकिन जब ये केस हुआ उसके बाद जब 6 या 7 लोग जो उस वीडियो में आ रहे थे उनको पकड़ लिया गया और उनकी जब शनाख्त हो गई, उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद की गई, तो उसके बाद ये जो आयशा अकरम है और ये जो रैम्बो है इन्होंने प्लान बनाया कि जी हम इनसे पैसे लेते हैं और इनको माफ़ कर देते हैं। तो इस वीडियो के बाद जब ये ऑडियो क्लिप अभी ये आज ही रिलीज़ हुई है, इसके बाद थोड़ी 1 से 2 दिन पहले ये रिलीज़ हुई है, इसी के बाद जो है उसको पकड़ा भी गया। और जब उसको पकड़ लिया गया रैम्बो को, उसके मोबाइल को पकड़ा गया, उसके बाद जो उसने इंकशाफात किए और इसको पकड़ा क्यों गया, वो आयशा अकरम ने जो है वो जाके थाने में उसमें वो बयान दे दिया कि जी ये मुझे ब्लैकमेल कर रहा था और मुझसे पैसे लेता रहा। उसके बाद फिर इनका इंटरव्यू भी किया गया 1-2 चैनल्स के ऊपर, तो इनके बयानात जो आयशा अकरम के बयानात थे वही इनसे नहीं मिल रहे थे। ये खुद जो है अजीब सी बातें कर रही थी। बहरहाल खैर हम उसको नहीं करेंगे, लेकिन जो इस केस की अब ओरिजिनल शक्ल है वो खुलकर सामने आ गई है और इसमें ये 2 किरदार भी उतने ही जुर्मदार हैं और उतने ही ये सारे वाकये के वो हैं जितना जो उस दिन वाकया हुआ 14 अगस्त वाले दिन, जिसमें आयशा ने तो बाकायदा ये तक कहा है कि जी ये मुझे रैम्बो जो है ये मुझे लेके गया, इसकी अपना ये प्लान था, इसकी साजिश थी, 15 से 16 लड़के इसके साथ अपने थे जो मुझे ब्लैकमेल कर रहे थे और ये सारा जो भी कुछ हुआ ये इनके अपने प्लान के तहत हुआ। और अब जो एक ये ऑडियो क्लिप सामने आ गया, इसमें इन दोनों के प्लान खुल के सामने आ गया कि ये जो लोग इन्होंने जिनको शनाख्त भी किया उनको भी ये कह रहे हैं कि जी हम इनसे 5-5 लाख हमें मिल जाएगा तो हम इनको माफ़ कर देते हैं। तो ये इस तरह की
کیسوں کی سچویشن ہوتی ہے، اسی لیے میں جو ہے ایسے کیسوں کو اوائڈ کرتا ہوں. بہرحال خیر یہ دیکھتے ہیں آگے اس کے اوپر کیا بنتا ہے، لیکن یہ عجیب سی ایک اس کیس کی شکل کھل کر جو ہے سامنے آ گئی ہے. اور میں اب خاص طور پہ اقرار الحسن اور یاسر شامی کو تو خیر ان لوگوں کو بتاؤں گا کہ جن لوگوں نے بلا کچھ سوچے سمجھے جو ہے ان کے اوپر تنقید کرنا شروع کر دی، وہ صرف اس وجہ سے کی کہ وہ لوگ پہلے پہنچ گئے اور انہوں نے انٹرویو کر لیا اور ان کو جو ہے تھوڑی سی ریٹنگ مل گئی، صرف اس وجہ سے ان کے اوپر تنقید شروع ہو گئی. حالانکہ ان کا اس میں قصور کچھ بھی نہیں تھا، انہوں نے باقاعدہ اس لڑکی سے اجازت لے کر اس کا انٹرویو کیا، یہ باقاعدہ آن ریکارڈ ہے. تو بس ان کے اوپر اٹھ کے جو ہے تنقید کرنا شروع کر دی اور جو پھر میڈیا میں ہوا باقاعدہ ٹرینڈ چلائے گئے ٹویٹر کے اوپر کہ جی ان دونوں کو جو ہے اریسٹ کر لینا چاہیے، اور جو پھر ان کے بارے میں بولا گیا خیر میں اس پہ نہیں جاؤں گا. تو یہ اس کیس کی اس ٹائم کی سچویشن. ابھی دیکھیں آگے اس میں کیا کیا کھل کر جو ہے سامنے آئے گا. اور اس کے ساتھ اب ہم دوسری اپنی اسٹوری کی طرف چلتے ہیں. افغانستان کی صورتحال جو ہے میں نے آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ افغانستان میں جب سے طالبان نے کنٹرول سنبھالا ہے، کابل پہ کنٹرول کیا ہے، اس کے بعد جو ہے جتنی بھی عالمی امداد آ رہی تھی عالمی طاقتوں کی طرف سے، عالمی قوتوں کی طرف سے، وہ ساری بند کر دے گی. افغان عوام جو ہے اس کا اس ٹائم کوئی پرسان حال نہیں ہے. شدید خوراک کی قلت ہے، اس کے ساتھ ساتھ صحت کی سہولیات کا فقدان ہے. اب جیسے آگے موسم سرما آ رہا ہے تو ٹھنڈ کی وجہ سے وہاں گرم کپڑوں کی بھی جو ہے بہت زیادہ قلت ہے. تو افغان عوام کی جو ابھی کچھ افغانستان کے اوپر جو کچھ بڑے بڑے جو وہ کہہ لیں آپ اس کو کہ سرویز ہوئے ہیں ان کی افغانستان کی معیشت کو لے کر اور افغان عوام کے اوپر پاورٹی سچویشن کو لے کر، تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر 1 سے 1.5 سال تک اسی طرح افغانستان کو نگلیکٹ کیا گیا عالمی طاقتوں کی طرف سے اور یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے، اور جو پاورٹی ریٹ ہے وہ 97% تک جانے کا امکان ہے اگلے 1 سے 1.5 سال کے اندر. تو اس میں اب اس ٹائم یہ سچویشن چل رہی ہے افغانستان میں. اب جو مذاکرات جو ہو رہے ہیں اس کی جو کچھ تفصیلات آئی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں. یہ خبر آپ کی اسکرین کے اوپر چل بھی رہی ہے، DW نے اس کو کوٹ کیا اور اس کی تفصیلات خیر اور بھی کافی ساری نیوز ویب سائٹس ہیں جنہوں نے کوٹ کی ہیں. افغان عوام کو انسانی امداد فراہم کرنے کا وعدہ کیا ہے امریکہ نے. یہ تو تسلی کروا دی کہ جی ہم افغانستان کو جو ہے اور افغان عوام کو انسانی امداد فراہم کریں گے، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ وہ طالبان کی حکومت کو باضابطہ طور پر تسلیم نہیں کر سکتے. طالبان کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ ان کی بات چیت اچھی رہی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ جی ابھی تک جو ہے ان کے الفاظ اور ان کی باتوں کے اوپر جا کے افغانستان میں جب تک کوئی صحیح حکومت جو ہے وہ نہیں تکمیل نہیں پا جاتی، جب تک ان کی حکومت کی واضح شکل ہمارے سامنے نہیں آ جاتی تب تک ہم ان کو تسلیم کرنے کی طرف نہیں جا سکتے، اور ان کے الفاظ کے اوپر ہم ان کے تسلیم کرنے نہیں جائیں گے افغانستان کی حکومت کو، بلکہ ان کا کردار اور ان کا فعال جو ہے حکومت کو چلانے کا طریقہ اور کمیونٹیز اور اقلیتوں کو لے کر چلنے کا طریقہ، اور اس کے ساتھ ساتھ انسانی حقوق کا جو پروپیگنڈا ایک مغربی میڈیا اور امریکہ نے جب سے کرنا شروع کر دیا جب سے افغان طالبان آئے ہیں، تو جب تک ہم ان کو تسلیم نہیں کریں گے جب تک کوئی واضح حکومت کی تشکیل سامنے نہیں آ جائے گی. تو اس کے ساتھ لیکن ہم انسانی امداد کی جو فراہمی ہے وہ افغانستان کو اب جاری کر دیں گے اور پورے طریقے سے جو ہے جتنی بھی ہم مدد کر سکیں گے افغانستان کے افغان عوام کو جو ہے ہم تنہا نہیں چھوڑیں گے. تو یہ ایک اچھی خبر آئی ہے امریکہ کی طرف سے افغان طالبان کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے طالبان جو ہے وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پہلا بات چیت کا دور تھا یہ بہت اچھا رہا ہے امریکہ کے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ پھر انہوں نے کہا کہ جی سیکورٹی صورتحال پر جو ہے اور دہشت گردی اور سیکورٹی صورتحال کے امور پر خاص توجہ دی گئی. اس کے ساتھ پھر امریکی وزارت خارجہ کے بیان کے مطابق بات چیت میں بہت ہی شفاف اور پیشہ ورانہ تھی. انہوں نے کہا کہ جی طالبان کی طرف سے جو بات چیت ہوئی اور جو ہم نے دیکھا ان کی باڈی لینگویج کو بہت ہی پیشہ ورانہ اور بڑے اوپن مائنڈڈ ہو کے انہوں نے ہمارے ساتھ بات چیت کی، جس میں امریکی وفد نے اس بات کا احاطہ کیا کہ طالبان سے متعلق کوئی بھی فیصلہ ان کے الفاظ کے بجائے ان کے افعال کی بنیاد پر کیا جائے گا. یعنی کہ جب تک ان کی حکومت تشکیل نہیں پا جائے گی کمپلیٹ حکومت، اس کے بعد ہم ان کے چلنے کا طریقہ، ان کا اقلیتوں کو اور حقوق کو لے کے عورتوں کے حقوق اور سارے جتنے بھی افغانستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ ان کا جو ہے رد عمل دیکھیں گے پھر ہم ان کو تسلیم کرنے کی طرف جائیں گے. تو یہ جو ایک اچھی امید کی خبر ہے وہ یہ آ گئی ہے کہ جی طالبان افغان عوام کو جو ہے مدد فراہم کرے گا اب امریکہ. آج دوسرا مذاکرات کا دور جو ہے وہ چل رہا ہے، اب اس کی جب بریفنگز آئیں گے تو وہ بھی بتائیں گے انشاءاللہ آپ کو. ابھی تک کے لیے اتنا ہے، نیکسٹ خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور گردنواں کے لوگوں سب کا خیال رکھیے گا اور چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.